मुसनद फिरदौस के अंदर हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तदा रदी अल्लाहु ताला अन्हो का ये फरमान मौजूद है जो उन्होंने यानी हज़रत अली रदी अल्लाहु ताला अन्हो की वो रवायत जो हदीस उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत की है। फरमान नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है और उम्मत तक पहुँचाने के लिहाज से बुनियादी किरदार हज़रत मौला अली रदी अल्लाहु ताला अन्हो का है। और इसमें भी यकीनन ये हिकमत है कि आज अहले सुन्नत व जमात की फिक्री असास के लिहाज से जिन दो मोहब्बतों को हम लाजिम मलजूम करार देते हैं और हर सदी में हमारे अकाबिर ने उन्हें लाजिम मलजूम करार दिया, हज़रत मौला अली रदी अल्लाहु ताला अन्हो ख़ुद इसकी गवाह हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अस्बातुकुम अलस्सिराति अशद्दुकुम हुब्बल लि अहले बैती वले अस्हाबी कि सबसे बड़ा मसला पुल सिरात से पार होने का है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत की इस मुश्किल को हल किया, जो सामने बैठे थे उनके लिहाज से भी और जो क़यामत तक कलमा पढ़ने वाले थे उनके लिहाज से भी। और गवाह है हज़रत मौला अली रदी अल्लाहु ताला अन्हो कि नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अस बातों कुम अलस्सिरात, मुखातब लोगों से लेकर क़यामत तक पूरी उम्मत की है कि तुम में से सबसे ज़्यादा साबित कदम पुल सिरात पर वो होगा, अशद्दुकुम हुब्बल लि अहले बैती वले अस्हाबी कि जिसके दिल में ये दोनों मोहब्बतें मजबूत तरीन होगी, सख्त तरीन प्यार दो तरह का जिसके सीने में मौजूद होगा, पुल सिरात पर गुजरने में उन्हें ही आसानी होगी और जितना आला दर्जे का वो दो तरह का प्यार किसी सीने में पाया जाएगा उतना ही आसान तरीन तरीके से वो शख्स पुल सिरात से पार हो जाएगा। कौन सा प्यार? अशद्दुकुम हुब्बल लि अहले बैती वले अस्हाबी के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स मेरी आल से और मेरे अस्हाब से रदी अल्लाहु तआला अन्हुम दोनों के साथ शदीद तरीन प्यार करने वाला होगा उसे पुल सिरात पर गुजरने के लिहाज से कामिल तरीन साबित कदमी मुयसर आएगा। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि गमखारे उम्मत है, आपका ये कमाल है कि आपने जहाँ बाप बेटे को छोड़ जाएगा माँ बेटे की मोहब्बतें उनकी तारें बिखर जाएंगी, उस मैदाने माशर के अंदर भी अपने हर हर उम्मती का आपने इहतमाम किया कि वो पुल सिरात से खैर अफियत के साथ गुजर जाए। और इसमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम रदी अल्लाहु तआला अन्हुम का ये कमाल है कि उनकी मोहब्बत को रब्बे जुल जलाल ने लाजिम किया और नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने गुलामों की निजात के लिए इसकी तशरीहात को बयान कर दिया। इस हदीस का सरे फहरिस्त मजमून यह है कि जिस वक्त आज मसलक फिरके जमातें मुख्तलिफ ग्रोह मार्ज वजूद में आ चुके हैं और उनमें से हर एक ही अपनी सदाकत का दावेदार है, तो ये हदीस जिसके रावी हजरत मौला अली रदी अल्लाहु ताला अन्हो हैं ये इस जमाने के ही नहीं हर जमाने के जो बाद में भी आएंगे उनके इतिकादी झगड़ों का एक फैसला है और बरहक और नाजी निजात पाने वाली जमात का और मसलक का इसमें जिक्र है कि नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ذات ایک ذکر کی اور نسبتیں دو ذکر کی، اشدکم حبا لاہل بیتی والے اصحابی، میری آل اور میرے اصحاب، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی دو نسبتیں ہیں، یعنی ایک نسبت آل کو میسر ہے اور دوسری نسبت اصحاب کو میسر ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں کے ساتھ وہ محبت قیامت کے دن رنگ دکھائے گی جو کسی ایک طرف نہیں ہوگی، بجک وقت دونوں طرف ہوگی، چونکہ ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو محبتوں کو یکجا کر دیا ہے، چونکہ آل بھی آل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اصحاب بھی اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور سرکار کی ذات جب ایک ہے تو پھر دونوں طرف کی نسبتوں کا سبب ایک ہے، جب سبب ایک ہے تو پھر مسبب بھی ایک ہے۔ تو تعبیر میں اگرچہ ان کو دو محبتوں سے تعبیر کیا جاتا ہے، مگر حقیقت میں یہ ایک ہی محبت کا نام ہے، چونکہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے یہ دونوں محبتیں لازم کی گئی ہیں۔ تو دونوں محبتوں میں سے اگر صرف ایک ہو کسی طرف کی بھی اور دوسری نہ ہو تو وہ محبت شرعی نہیں ہوگی اور سچی نہیں ہوگی۔ سچی وہی محبت ہے کہ جب دونوں اطراف کی محبتیں موجود ہوں اور دونوں کا سبب ذات رسول علیہ السلام ہو، کہ سرکار کی آل سرکار کے اصحاب، کہ ہم نے دیکھنا ہے ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کی وجہ سے ان سب سے پیار کرنا ہے، اور یہ پیار بیک وقت دونوں اطراف کے ساتھ 14 صدیوں میں جن سینوں میں موجود رہا ان سینوں کو اہل سنت کا سینہ کہا جاتا ہے۔ اس بنیاد پر دنیا میں یہ فیصلہ اعتقادی اس حدیث کے اندر جو موجود تھا تو روایت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، تاکہ اتنے بڑے راوی کی روایت پر پھر کسی کو شک نہ ہو۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمال شفقت ہے کہ اگر یہ پتہ قیامت کے دن چلتا اور اس وقت کچھ انسان کر نہ پاتا، کہ دنیا میں پتہ چلتا تو میں اس محبت کا سلیبس پورا کر لیتا، اب تو میدان معاشر ہے اور میدان عمل تو دنیا تھا، اس وقت جو کرنا تھا کرنا تھا، آج تو وہ سارا رجسٹر مکمل ہو چکا، اس کے نتیجے کا وقت ہے۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دنیا میں پڑھا دیا، صدیوں سے چلتے ہوئے یہ پیغام ہم تک پہنچا، اور یہ ہمارے آقا علیہ السلام کی بہت بڑی مشکل کشائی اور امت پر کرم اور احسان ہے کہ جو زمانہ ابھی اس حدیث پر عمل کا زمانہ ہے، اس میں ہمیں اس کی معلومات ہے، اس میں ہمیں اس کا پتہ ہے، اور اس میں ہم اس کی تبلیغ کر رہے ہیں اور ہم اس کی تبلیغ سن رہے ہیں، کہ قیامت کے دن اگر پتا چلتا تو سوائے ندامت کے کچھ نہ ہوتا، کہ اب تو وقت ہی نہیں اس پر عمل کا، جب وقت تھا تو ہم بے خبر رہے۔ اللہ کا کروڑوں بار شکر ہے آئمہ اہل سنت نے یہ اہل بیت کے ذریعے سے، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے جو فرمان سرکار کا ہر صدی کے سلیبس کا تھا، ہر ہفتے ہر دن اور ہر منٹ کے لحاظ سے امت کے لیے جو سبق تھا وہ فرمان امت کو عطا کیا۔ اور یہ سعادت ہے اہل سنت و جماعت کی کہ ان کو یہ سبق پڑھانے میں بھی سرور آتا ہے، پڑھنے میں بھی سرور آتا ہے۔ اب جن کے دل بغض اہل بیت کے ایندھن سے بھرے ہو وہ یہ سبق نہیں دے سکتے، اور جن کے دل بغض صحابہ کے ایندھن سے بھرے ہو وہ اس حدیث کو روایت نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اہل سنت و جماعت، علماء ہو یا عوام ہو، ان کے لیے اس حدیث میں لذت ہے، سرور ہے، اور دوسرے دونوں ٹولے جو ہیں وہ خوارج ہو یا روافض ہو، ان کے لیے آدھی حدیث تو انہیں راس آتی ہے اور آدھی حدیث انہیں راس نہیں آتی۔ اور شریعت میں جو اس طرح قبول کرے کسی حقیقت کے آدھے حصے کو تو اس کو قلدم قرار دیا جاتا ہے، اس کو یہی سمجھا جاتا ہے کہ اس نے معاذلہ مسترد کر دیا ہے اس حقیقت کو۔ تو اہل سنت و جماعت پر اللہ کا فضل ہے کہ رب ذوالجلال نے ہمیں اس وقت ہماری ماؤں کے دودھ کے اندر ہی یہ حقیقت عطا کی ہے کہ جس حقیقت کے زیر سایہ ہم ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت کرتے ہیں اس محبت کا ہی حصہ ہے۔
कि हम अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मोहब्बत करते हैं और ज़ाते रसूल अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का ही हिस्सा है कि हम अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मोहब्बत करते हैं। अगर कोई हदीस आज ये सुन रहा है लेकिन इसका जो तकाजा है वो सुन्नी से उस वक्त के उसके दिल में मौजूद है जब से उसने आंख खोली है, उसने शऊर की दुनिया पाई है, तो इस बुनियाद पर यह बरकत है मसलक अहले सुन्नत व जमात की कि यह मसलक बंदे का नुकसान नहीं होने देता। और दूसरी तरफ वो है कि जिन्हें क्यामत के दिन खसारा ही खसारा है और हमारी यह दावत है उनको, आज ले इनकी पना और आज मदद मांग इनसे, कल न मानेंगे क्यामत को अगर मान गया।